कैसा मौसम है ये हम जानेंगे, क्योंकि रमज़ान मुबारक भी है। इस दौरान अगर मौसम कुछ बेहतर रहे, प्लेजेंट रहे तो रोज़े भी अच्छे गुजर जाते हैं। हमें ज्वाइन किया है अंजुम नज़ीर साहब ने, डिप्टी डायरेक्टर नेट ऑफिस हैं। अंजुम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। तो बताइए, ओवरऑल पहले बताइए पूरे मुल्क का मौसम कैसा रहेगा आने वाले वक्त में इस एक दो हफ्ते में। जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने देखा कि रमज़ान का आगाज़ जो है वो बारिशों के साथ हुआ। मुल्क के शुमाली इलाकों में बहुत अच्छी बारिशें, पहाड़ों पर बर्फबारी देखने को मिली। ताहम आने वाले दो हफ्ते के दौरान 1 से 2 मगरिबी हवाओं के बारिश बरसाने वाले मजीद सिलसिले मुल्क के इंतहाई शुमाली इलाकों को मुतासिर कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि शुमाली बलूचिस्तान, केपी, पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जो है आने वाले 2 हफ्तों के दौरान मौसम खुशगवार और ठंडा रहेगा। ताहम अगर हम मुल्क के जनूबी इलाकों की बात करते हैं बशमूल कराची, तो जो कोस्टल बेल्ट है इंक्लूडिंग सदरन सिंध, यहाँ पर जो है आने वाले जुम्मे के रोज से दर्जा हरारत में मजीद इजाफे का इम्कान है। और इस दौरान इस बात की तवक्को है कि कराची में जुम्मे के रोज से अगले 1 हफ्ते के दौरान टेम्परेचर जो ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत है वो 35 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड रह सकता है। 35 से 36 रहेगा, तैयारी कर लें फिर आप। और आपको क्या लगता है कि कब तक आपके नॉर्दर्न एरियाज में इतनी ठंड रहेगी? मतलब वहाँ स्कूल भी बंद हो गए हैं, कुछ एरियाज में ज्यादा बर्फबारी हो रही है। जी देखिए, ये स्पेल जो मौजूदा स्पेल था ये एक अच्छा स्पेल था जो कि अब अपना मैक्सिमम काम जो है पाकिस्तान के ऊपर असर दिखाकर अब मजीद मशरिक की तरफ निकल चुका हुआ है। आने वाले जो मजीद 2 स्पेल होंगे वो इससे अभी तक तो इंटेंसिटी में इससे लाइट लग रहे हैं। पहला स्पेल जो है वो एक्सपेक्टेड होगा 10 या 11 मार्च से मुल्क के जो है शुमाल मगरबी इलाकों, जिसमें केपी, अपर केपी, यहाँ सेंट्रल केपी है और उसके साथ जो अपर पंजाब और गलियात वगैरह का इलाका है, या इसके साथ आप कह लें कि गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर को मुतासिर करेगा। तो इस बात की तवक्को है कि जब ये भी स्पेल आपके साथ इम्पैक्ट दे रहा होगा तो ये मौसम ठंडा ही चलेगा। और इस बात की तवक्को लग रही है कि जो पाकिस्तान के शुमाली इलाके हैं बशमूल पंजाब, यानी कि आप कह लें सेंट्रल एंड अपर पंजाब तक के जो इलाके हैं, इसमें जो रमजान है वो खुशगवार ही नजर आ रहा है अब तक। और ये अनएक्सपेक्टेड है, आपने देखा यानी वेदर चेंज की वजह से। पता है एक चीज जो अनएक्सपेक्टेड है ना, इस्लामाबाद में यूजुअली इस टाइम पे इतनी ज्यादा एक्सट्रीम लेवल की बारिशें नहीं होती, लेकिन वहां पिछले हफ्ते 10 दिन से लगातार बारिशें हुई जा रही हैं टू द लेवल के इस्लामाबाद जैसा शहर भी कुछ एरियाज में फ्लड होना शुरू हो गया। क्लाइमेट चेंज की वजह से ऐसा है। जी देखें, आपने ये देखा जैसे पहले भी मेरा आपके साथ डिस्कस हुआ था कि हमारा दिसंबर जनवरी में बिल्कुल रेनफॉल नहीं हुई। फरवरी से आते ही हमारे पास रेनफॉल का आगाज हुआ। इसकी वजह भी मैंने आपको बताई थी कि जो लानीना था वो कमजोर होना शुरू हो गया, जिसकी वजह से हमारा जो विंटर रेनफॉल जो सप्रेस उसको करता है उसका असर उस पर से हट गया। तो हमारे पास जो है ये मगरबी हवाओं के सिलसिले आना शुरू हो गए। और मैं आपको ये बात बताता चलूं कि जो पिछले हमारे पास कंटिन्यू 1 हफ्ता या 10 दिन जो बारिश होती रही है, ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग मगरिबी हवाओं का सिलसिला था जिसने पाकिस्तान के साथ साथ अफगानिस्तान और जो पाकिस्तान के जो शुमाली पड़ोसी ममालिक हैं इंक्लूडिंग चाइना, इसको बहुत अच्छा रेनफॉल दिया। इसके साथ साथ जो हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया है वहां पर भी शदीद तरीन जो है बर्फबारी हुई है इस मगरिबी हवाओं के सिलसिले के तहत। तो आप ये कह सकते हैं कि जो हमारे रेन पैटर्न्स हैं, ये वेदर पैटर्न्स हैं, वो कुछ ना कुछ हद तक शिफ्ट हो रहे हैं ड्यू टू क्लाइमेट के। और लाहौर का बताइए, लाहौर में बारिशें कब तक होती रहेंगी? ऐसे ही मौसम बेहतर रहेगा? देखें जी, अभी ये सिलसिला तो निकल गया, लेकिन 10 या 11 तारीख को एक मरतबा फिर इस बात की तवक्को हो सकती है कि लाहौर में एक मरतबा फिर हल्की बारिश हो जाए। सही, बहुत शुक्रिया अंजुम साहब, आपने हमें वक्त दिया। कैसा मौसम है ये हम जानेंगे, क्योंकि रमज़ान मुबारक भी है। इस दौरान अगर मौसम कुछ बेहतर रहे, प्लेजेंट रहे तो रोज़े भी अच्छे गुजर जाते हैं। हमें ज्वाइन किया है अंजुम नज़ीर साहब ने, डिप्टी डायरेक्टर नेट ऑफिस हैं। अंजुम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। तो बताइए, ओवरऑल पहले बताइए पूरे मुल्क का मौसम कैसा रहेगा आने वाले वक्त में इस 1-2 हफ्ते में। जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने देखा कि रमजान का आगाज जो है वो बारिशों के साथ हुआ। मुल्क के शुमाली इलाकों में बहुत अच्छी बारिशें, पहाड़ों पर बर्फबारी देखने को मिली। ताहम आने वाले
ہفتے دو ہفتے کے دوران 1 سے 2 مغربی ہواؤں کے بارش برسانے والے مزید سلسلے ملک کے انتہائی شمالی علاقوں کو متاثر کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شمالی بلوچستان، کے پی، پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں جو ہے آنے والے 2 ہفتوں کے دوران موسم خوشگوار اور ٹھنڈا رہے گا۔ تاہم اگر ہم ملک کے جنوبی علاقوں کی بات کرتے ہیں بشمول کراچی، تو جو کوسٹل بیلٹ ہے انکلوڈنگ صدرن سندھ، یہاں پر جو ہے آنے والے جمعے کے روز سے درجہ حرارت میں مزید اضافے کا امکان ہے، اور اس دوران اس بات کی توقع ہے کہ کراچی میں جمعے کے روز سے اگلے 1 ہفتے کے دوران ٹمپریچر جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 35 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ رہ سکتا ہے۔ 35 سے 36 رہے گا، تیاری ہے، کر لیں پھر آپ۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کب تک آپ کے ناردرن ایریاز میں اتنی ٹھنڈ رہے گی؟ مطلب وہاں سکولز بھی بند ہو گئے ہیں، کچھ ایریاز میں زیادہ برف باری ہو رہی ہے۔ جی دیکھیں، یہ اسپیل جو موجودہ اسپیل تھا یہ ایک اچھا اسپیل تھا، جو کہ اب اپنا میکسیمم کام جو ہے پاکستان کے اوپر اثر دکھا کر اب مزید مشرق کی طرف نکل چکا ہوا ہے۔ آنے والے جو مزید 2 اسپیل ہوں گے وہ اس سے ابھی تک تو انٹینسٹی میں اس سے لائٹ لگ رہے ہیں۔ پہلا اسپیل جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہوگا 10 یا 11 مارچ سے ملک کے جو ہے شمال مغربی علاقوں، جس میں کے پی، اپر کے پی یا سینٹرل کے پی ہے، اور اس کے ساتھ جو اپر پنجاب اور گلیات وغیرہ کا علاقہ ہے، یا اس کے ساتھ آپ کہہ لیں کہ گلگت بلتستان اور کشمیر کو متاثر کرے گا۔ تو اس بات کی توقع ہے کہ جب یہ بھی اسپیل آپ کے ساتھ امپیکٹ دے رہا ہوگا تو یہ موسم ٹھنڈا ہی چلے گا، اور اس بات کی توقع لگ رہی ہے کہ جو پاکستان کے شمالی علاقے ہیں بشمول پنجاب، یعنی کہ آپ کہہ لیں سینٹرل اینڈ اپر پنجاب تک کے جو علاقے ہیں، اس میں جو رمضان ہے وہ خوشگوار ہی نظر آ رہا ہے اب تک۔ اور یہ ان ایکسپیکٹڈ ہے، آپ نے دیکھا یعنی ویدر چینج کی وجہ سے؟ ایکچولی پتہ ہے ایک چیز جو ان ایکسپیکٹڈ ہے نا، اسلام آباد میں یوزلی اس ٹائم پہ اتنی زیادہ ایکسٹریم لیول کی بارشیں نہیں ہوتی، لیکن وہاں پچھلے ہفتے 10 دن سے لگاتار بارشیں ہوئی جا رہی ہیں ٹو دی لیول کہ اسلام آباد جیسا شہر بھی کچھ ایریاز میں فلڈ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ایسا ہے؟ جی دیکھیں، آپ نے یہ دیکھا جیسے پہلے بھی میرا آپ کے ساتھ ڈسکس ہوا تھا کہ ہمارا دسمبر جنوری میں بالکل رین فال نہیں ہوئی، فروری سے آتے ہی ہمارے پاس رین فال کا آغاز ہوا۔ اس کی وجہ بھی میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جو لانینا تھا وہ کمزور ہونا شروع ہو گیا، جس کی وجہ سے ہمارا جو ونٹر رین فال جو سپریس اس کو کرتا ہے، اس کا اثر اس پر سے ہٹ گیا، تو ہمارے پاس جو ہے یہ مغربی ہواؤں کے سلسلے آنا شروع ہو گئے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ جو پچھلے ہمارے پاس کنٹینیو 1 ہفتہ یا 10 دن جو بارش ہوتی رہی ہے، یہ ایک بہت سٹرونگ مغربی ہواؤں کا سلسلہ تھا، جس نے پاکستان کے ساتھ ساتھ افغانستان اور جو پاکستان کے جو شمالی پڑوسی ممالک ہیں انکلوڈنگ چائنا، اس کو بہت اچھا رین فال دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا پڑوسی ملک انڈیا ہے، وہاں پر بھی شدید ترین جو ہے برف باری ہوئی ہے اس مغربی ہواؤں کے سلسلے کے تحت۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے رین پیٹرنز ہیں یا ویدر پیٹرنز ہیں وہ کچھ نہ کچھ حد تک شفٹ ہو رہے ہیں ڈیو ٹو کلائمیٹ چینج۔ اور لاہور کا بتائیے، لاہور میں بارشیں کب تک ہوتی رہیں گی؟ ایسے ہی موسم بہتر رہے گا؟ دیکھیں جی، ابھی یہ سلسلہ تو نکل گیا، لیکن 10 یا 11 تاریخ کو ایک مرتبہ پھر اس بات کی توقع ہو سکتی ہے کہ لاہور میں ایک مرتبہ پھر ہلکی بارش ہو جائے۔ صحیح، بہت شکریہ انجم صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔